बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन। साहिब अज़ीज़ व गिरामी क़द्र सामिईन बातमकीन की खिदमत में आदाब तस्लीमात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस नशिस्त में लफ्ज़ आवाज़ के ऊपर रोशनी डाली जाएगी। लफ्ज़ आवाज़ की असलियत क्या है, इसकी एटिमोलॉजी क्या है, इसकी साख्त और बाफ्त कैसे हुई, एक लफ्ज़ है या दो लफ्ज़ हैं। हकीकत में मुहतरम सामिईन, ये दो लफ्ज़ों का मुरक्कब है, टू सिलेबल कंपोजिशन है। आवाज़ीस्त या ज़ीस्त आवाज़ीस्त। ज़ीस्त कहते हैं ज़िंदगी को, जीवन को, हयात को। और आवा के माने आते हैं किलिन, भट्टा, जिसके अंदर ईंटें पकाई जाती हैं। और हमें ये मालूम है कि आवा जिसके अंदर ईंटें पकाई जाती हैं, वो ईंटें जब आवा को खोला जाता है और ईंटें निकाली जाती हैं तो दो तीन तरह की ईंटें निकलती हैं, तीन चार किस्म की ईंटें निकलती हैं। एक तो वो जो बहुत ज़्यादा सख्त पथरा गई, एकदम पत्थर हो गई, पत्थर की तरह सख्त हो गई, उनका तोड़ना भी एक मुश्किल काम होता है। और एक वो जो एतदाल के साथ पकी और पुख्ता हुई, वो इमारत में इस्तेमाल होती हैं। और एक नीम पुख्ता होती हैं, यानी हाफ कुक्ड होती हैं। और एक वो हैं जो बिल्कुल पीली येलोइश और जर्द रंग उनका होता है, कच्ची मिट्टी की तरह, यानी मिट्टी से मामूली कदर सख्ती उनमें ज़्यादा होती है। तो बहरहाल तीन चार किस्म की ईंटें आवे से, भट्टे से, किलिन से निकला करती हैं। तो इसी तरीके से आवाज़ जो है मोहतरम सामीन, इसकी इंसान के अंदर से जब आवाज़ें निकलती हैं तो मुख्तलिफ़ किस्म की निकलती हैं। पहली बात तो ये कि इंसान की उम्र के अदवार के हिसाब से, उम्र के जो मरहले हैं, स्टेट्स ऑफ द एज हैं, उनके हिसाब से निकलती हैं। बचपन की आवाज़ अलग होती है, और एडोलेसेंट एज जो होती है, मुराहिक उम्र जो होती है, जब इंसान करीब बुलूग होता है तो उसकी आवाज़ अलग होती है। जब नौजवान होता है तो उसकी आवाज़ अलग होती है, उसमें परिवर्तन हो जाता है। और जब जवान और बुढ़ापे से पहले की जो उम्र होती है, उसकी आवाज़ अलग होती है। और फिर बुढ़ापे में जब चला जाता है तो उसकी आवाज़ बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाती है। और इसी तरीके से मर्दानी आवाज़ और निस्वानी आवाज़ में फ़र्क होता है। मर्द की आवाज़ अलग होती है और औरत की आवाज़ अलग होती है। उसमें सख्ती होती है, करख्तगी होती है। और मर्द औरत की आवाज़ में लताफत होती है और उसके अंदर सॉफ्टनेस होती है। तो आवाज़ की बहरहाल मुख्तलिफ़ सूरतें हैं। हाँ, बाज़ औक़ात देखा गया है कि बाज़ औरतों की आवाज़ जो है वो मर्दों जैसी होती है, और बाज़ मर्दों की आवाज़ औरतों जैसी यानी नरम होती है। तो उसकी वजह मेडिकली अलग है, आवाज़ें मुख्तलिफ होती हैं। बाज़ औक़ात ऐसा देखा गया है कि मर्द की आवाज़ उमूमन और अक्सर व बेशतर सख्त होती है, मगर बाज़ मर्दों की आवाज़ें नरम होती हैं, उनके अंदर लताफत होती है, नाजुकी होती है। इसी तरीके से निस्वानी आवाज़ें, कुदरती दस्तूर यही है कि औरतों की आवाज़ें और लेडीज़ वॉइस जो है उसमें सॉफ्टनेस होती है और नरमी होती है, लचकदार होती हैं। मगर रेयरली ऐसा भी होता है, शायद वायद ऐसा भी होता है कि बाज़ औरतों की आवाज़ें सख्त और करख्त होती हैं। तो उसकी वजह तिब्बी लिहाज से और मेडिकल साइंस के लिहाज से एक इंसान के माथे के अंदर, इंसान के सर के अंदर एक गदूद है, जिसे गुद्दे नुखामिया कहते हैं, और इंग्लिश में पिट्यूटरी ग्लैंड बोलते हैं। उसके कुछ लख्ते होते हैं, उसके 4 लख्ते होते हैं, हिस्से होते हैं। ये इख्तिलाफ जो है उन लख्तों में कमी के बायस होता है।
ان لختوں میں کمی کے باعث ہوتا ہے. جب ان لختوں میں کمی آتی ہے تو پھر جو ہے نا مردانہ آواز نسوانی ہو جاتی ہے، اور نسوانی آواز اس میں مردانگی کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. بہرحال قصہ مختصر یہ ہے کہ آوازیں مختلف ہوتی ہیں. بچپن کی آواز الگ، اور مراہق کی آواز جو ایڈولسینٹ ایج ہے، قریب بلوغ کی عمر ہے، اس کی آواز الگ، بالغ ہونے کے بعد کی عمر الگ، اور جوان اور نوجوان ان کی الگ، اور بڑھاپے کی آواز الگ ہوتی ہے. تو جس طریقے سے کہ بھٹے سے اینٹیں مختلف نکلتی ہیں، اسی طریقے سے انسان کے اندر سے آوازیں مختلف نکلتی ہیں. اس لیے کہا گیا آواز. آواز کا مطلب آواز زیست آواز، یعنی جیون کا آوا. گویا کہ یہ جو ہے نا اس کی ایٹیمولوجی ہے. آوا اور زا سے مراد زیست ہے، جیون ہے، زندگی ہے. آواز کے اوپر جو ہے بہت سی کہاوتیں ہیں اردو کے اندر. مثال کے طور پر ایک فارسی کہاوت ہے، پروورب ہے کہ آواز سگاں کم نہ کند رزق گدارا. آواز سگاں کم نہ کند رزق گدارا. اس کا لفظی ترجمہ تو یہ ہے کہ کتوں کی آواز فقیر کے، گداگر کے رزق و روزی کو کم نہیں کرتی. کتوں کی آوازیں فقیر کے، گداگر کے، سائل کی رزق و روزی کو کم نہیں کرتی. یہ لفظی ترجمہ ہے، لیکن مراد اس کی یہ ہے، اس کہاوت کی، کہ وہ شخص جو اپنے کسی کاز کے اندر مخلص ہے، اس کے اندر سنسیئرٹی ہے، اخلاص ہے اور ڈیووشن ہے، تو اگر اس کی مخالفتیں ہوتی ہیں اور مخالفانہ آوازیں اٹھتی ہیں، تو یہ مخالفانہ آواز اس سچی تحریک کو اور اس کے سچے کاز کو دبا نہیں سکتی، اور اس کو ٹھنڈا نہیں کر سکتی، اور وہ بجائے دبنے کے ابھرے گا تو اس میں پستی نہیں آئے گی، بلکہ الٹا ابھار ہوگا. یہ ہے خاصیت جو ہے نا اخلاص کی، اور یہ خاصیت ہے ہمتن توجہ کی، اور یہ خاصیت ہے ڈیووشن کی. تو جس کے اندر جو ہے ہمتن توجہ ہوتی ہے اور اخلاص ہوتا ہے، تو ایسے شخص کی آواز اور ایسے شخص کی تحریک دبتی نہیں ہے، وہ کہ اس کی مخالفت کتنی ہو اور دشمن اس کے خلاف کتنے بھی جو ہے دنیا کے اندر سفارہ ہوں. انگریزی میں اس کو اس طرح کہا گیا ہے کہ میلیشیس انڈیور hardly affect a sincere person's lot. Malicious endeavor hardly affect a sincere person's lot. یعنی بہت مشکل ہے، اور بہت ہی زیادہ مشکل ہے کہ ایک مخلص انسان کی آواز کو جو ہے نا دبایا جا سکے. اور آواز جب اس کے ساتھ لفظ ہا کا، چھوٹے ہا جس کو ہائی حوت کہتے ہیں، اس کا اضافہ ہوتا ہے آوازہ، تو اس کے معنی شہرت کے آتے ہیں، فیم کے آتے ہیں، پرسٹیج کے آتے ہیں. آوازہ، اس کا بہت آوازہ ہے، فلاں کا اس کے شہر میں بہت آوازہ ہے، یعنی بہت مشہور ہے، اس کو بہت زیادہ شہرت حاصل ہے. اور اسی طریقے سے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے آواز سے متعلق، آواز کسنا. اس پر آوازیں کستے، لوگ اس پر آوازیں کستے ہیں. آوازیں کسنے کا مطلب کیا ہے؟ آوازیں کسنے کا مطلب یہ ہے چڑھانا، پھبتی کسنا، جس کو جو ہے نا ہم اردو کے اندر بولتے ہیں پھبتی کسنا، چڑھانا، جس کو انگریزی میں ٹاؤنٹنگ کہتے ہیں. محترم بزرگوں اور دوستوں، آواز سے متعلق یہ جو ہے ایٹیمولوجی تھی، اور اس سے کہ کچھ جو ہے نا اس سے متعلقہ کہاوتیں تھیں جو آپ کے سامنے بیان کی گئیں. ان کی حفاظت کریں اور ان کو شیئر کریں، اور زیادہ سے زیادہ اس کو پھیلائیں. آواز. والسلام علیکم.